खैबर पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट और सैलाब से 200 से ज़ायद अफराद जाँ बहक। बुनेर सबसे ज़्यादा मुतासर, बाजोड़ और बटग्राम में भी तबाही, इमदादी हेलीकॉप्टर भी क्रैश। बुनेर में बादल फटने से 157 अफराद जाँ बहक। रेस्क्यू के लिए जाने वाला सरकारी हेलीकॉप्टर MI-17 मोहम्मद में गिरकर तबाह, 5 अफराद जाँ बहक। मानसहरा में आसमानी बिजली गिरने से 35 अफराद लुक़मा अजल। बाजोड़ में आसमानी बिजली गिरने से 7 अफराद जाँ बहक। मुताशरा इलाके में पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी, हेलीकॉप्टर की मदद से मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। सैलाब से मुतासरा अजला में राशन और अद्वियात की फराहमी भी जारी। चारसद्दा में मंडा के मुकाम पर दरिया में फंसे 15 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। 4 अजला आफतज़दा करार देकर 110 से ज़ायद अफराद जाँ बहक। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का कल सूबे में सोग मनाने का ऐलान, कौमी परचम सरनिगू रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी रैली और लैंड स्लाइडिंग ने निज़ाम ज़िंदगी मुअत्तल कर दिया। बाजोड़ की तहसील में जाँ बहक अफराद की तादाद 18 हो गई। मुतादिद घर तबाह, छत गिरने से एक ही खानदान के 7 अफराद मलबे तले दब गए। मरने वालों में 12 बच्चों समेत 5 खवातीन शामिल। लोअर दीर में छत गिरने से 5 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी। रेस्क्यू टीम 3 घंटे पैदल चलकर मौके पर पहुंची। रेस्क्यू अमला जान पर खेल कर लोगों को बचाने में मसरूफ। दरियाए पंचकोड़ा से 2 अफराद को निकाल लिया। वादी सवात के इलाके चिनार कोट के करीब फिसलन के बायस गाड़ियां टकराने से 2 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी। मेंगोरा में पानी घरों में दाखिल, लोगों की नकल मकानी। ख्वाजा खेला, कुबल और ब्रिकोट में भी सैलाबी सूरत हाल। मानसेरा की वादी सरन में तुग़यानी की वजह से फंसे 1300 सयाहों को रेस्क्यू कर लिया। गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब के बायस 10 अफराद की जान चली गई। जिला गिजर में सैलाब से 8 अफराद जान से गुजर गए, 2 जख्मी। दियामिर में बहन भाई सैलाबी रैले में बह गए। शहराए बाबूसर पर लैंड स्लाइडिंग से 1 बच्चा जख्मी। हुंजा में शशपर ग्लेशियर पिघलने से हसनाबाद नाला के दोनों किनारे कटाव का शिकार। इंतजामिया की हिदायत पर मकीनों ने घर खाली करना शुरू कर दिए। जिला शिगर में 4 रोज से सैलाब की तबाही। हाशा डगरों में पूरा गांव सफाई हस्ती से मिट गया। आज़ाद कश्मीर में क्लाउड बर्स्ट और शदीद बारिशों से 8 अफराद जाँ बहक। मुजफ्फराबाद की तहसील नसीराबाद में लैंड स्लाइडिंग से एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ बहक। जिला असदनूती और जिला बाग में सैलाबी रैलों में 2 खवातीन जाँ बहक, 1 जख्मी। समाहिनी के भिम्बर नाले में सयाहों की गाड़ी बह गई, 3 को बचा लिया गया। रत्ती गली नाले में क्लाउड बर्स्ट से 2 किलोमीटर सड़क तबाह। ज़मीनी राबता मुनक़ता होने से वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर समेत 500 से ज़ायद सयाह बेस कैंप में महसूर हो गए। रेस्क्यू एहलकार ने रास्ते में फंसे 60 सयाहों को बाहिफाजत महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। SDMA के मुताबिक 4 घर, 6 दुकानें, 1 मरकजी पुल और 4 राब्ता पुल तबाह हो चुके। आज़ाद कश्मीर में तालीमी इदारे 2 दिन बंद रखने का ऐलान। मुमकिन फ्लैश फ्लड और भारतीय आबी जारहियत के खदशे पर दरियाओं के बहाव की सख्त मॉनिटरिंग की हिदायत। स्कर्दू में तूफानी बारिशों से कई सड़कें बंद। सतपारा डैम के वाटर चैनल्स तबाह होने से पानी की फराहमी बंद। 2 पावर हाउसेस को नुकसान पहुंचा। स्कर्दू को बिजली की फराहमी मुअत्तल। बरगे में 12 घर सैलाबी रेले की जद में आ गए। गिलगित में पन बिजली घर को नुकसान पहुंचने से 14 घंटे से बिजली बंद। लैंड स्लाइडिंग से शहराए कराकोरम और शहराए बल्तिस्तान कई मकामात पर बंद कर दी गई। गिलगित का रावलपिंडी से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान ने एमरजेंसी नाफिज कर दी। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान फैजुल्लाह फराक के मुताबिक ख़राब मौसम के बायस रेस्क्यू ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना है। वज़ीर इत्तलात ईमान अली शाह कहते हैं हालिया तबाही से 25 अरब से ज़ायद के नुकसानात हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब और लैंड स्लाइडिंग से होने वाले जानी नुकसान पर गहरे दुख का इजहार। वज़ीर आज़म का जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन से ताज़ियत का इजहार। ज़ख्मियों की हर मुमकिन इमदाद की हिदायत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन NDMA से राबता। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि वज़ीर आज़म ने NDMA को भरपूर इमदादी कार्रवाइयों की हिदायत की है। सैलाब के बायस अब तक 40 से ज़ायद अफराद लापता है। इंसानी जानें बचाने के लिए तमाम वसाइल ब्रूबेकार लाए जा रहे हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन में वफाकी हुकूमत भरपूर किरदार अदा कर रही है। बारिशों का नया स्पेल। गिलगित बल्तिस्तान KP पंजाब 18 से 21 अगस्त तक तेज बारिशें मुतवक्के।
محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں بھی بادل برسنے کا امکان، بلوچستان کے اضلاع بارکھان، لورالائی، زیارت، سبی، یوب اور قلعہ سیف اللہ میں بارشوں کی پیشگوئی، اسلام آباد اور لاہور میں موسم ابر آلود، پنجاب حکومت نے حفاظتی اقدامات کے لیے الرٹ جاری کر دیا۔ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عرفان ورک کا کہنا ہے 18 اگست سے بارشوں میں شدت آئے گی جو 2 سے 3 روز جاری رہے گی۔ پاک فوج ہر مشکل میں عوام کے شانہ بشانہ، سوات اور باجوڑ میں پاک فوج کا فلڈ ریلیف آپریشن جاری، ٹیمیں سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف، سیلاب زدہ علاقوں سے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے، لوگوں کی محفوظ مقامات پر منتقلی، راشن اور ادویات کی فراہمی ہیلی کاپٹر کے ذریعے کی جا رہی ہے۔ آپریشن تمام سیلاب زدگان کو بحفاظت ریسکیو کرنے اور محفوظ مقامات پر منتقل کرنے تک جاری رہے گا۔ سانحہ بابوسر ٹاپ چلاس میں زخمی ہونے والے پرائیویٹ میڈیکل کالج کے مالک محمد اسلام 26 روز بعد دم توڑ گئے۔ بیٹا سعد اسلام کا کہنا ہے والد کی سانحہ چلاس میں ٹانگ ٹوٹی، وہ شوگر اور بلڈ پریشر کے مرض میں مبتلا اور ICU میں تھے۔ شوگر بڑھ جانے کی وجہ سے گزشتہ روز ان کی ٹانگ کاٹ دی گئی لیکن حالت سنبھل نہ سکی۔ لودھرا میں محمد اسلام کی نماز جنازہ ادا۔ 21 جولائی کو بابوسر ٹاپ میں محمد اسلام کی فیملی کے 3 افراد سیلابی ریلے میں بہہ گئے تھے۔ مقبوضہ کشمیر میں کلاؤڈ برسٹ سے 56 افراد جاں بحق، کشتواڑ کے چشوتی علاقے میں بادل پھٹنے سے 100 افراد زخمی، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ انتظامیہ کے مطابق سیلابی ریلوں میں سڑکیں بہہ گئیں، خراب موسم میں ہیلی کاپٹر کا استعمال ممکن نہیں رہا۔ ریسکیو آپریشن میں شدید مشکلات کا سامنا، مقامی آبادی اپنی مدد آپ کے تحت امدادی کارروائیوں میں مصروف۔ جموں میں بھی شدید بارشیں، راجوڑی اور پونچھ سمیت متعدد علاقوں میں سکول اور کالجز بند، راجوڑی، پونچھ اور پیر پنجال میں طوفانی بارش کی وارننگ جاری۔ KP میں بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے نقصانات کی رپورٹ جاری۔ PDMA کے مطابق بارشوں اور فلیش فلڈنگ کے باعث مختلف حادثات میں اب تک 43 افراد جاں بحق، 14 زخمی ہوئے۔ جاں بحق افراد میں 33 مرد، 2 خواتین اور 8 بچے شامل۔ مجموعی طور پر 30 گھروں کو نقصان پہنچا۔ NDMA کے مطابق 26 جون سے 14 اگست تک موسمیاتی تباہی میں 313 افراد جاں بحق، 740 زخمی ہو چکے۔ سینیٹر شیری رحمان کا سیلابی تباہی اور کلاؤڈ برسٹ کے نتیجے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس، کہا یہ صرف موسم کی تبدیلی نہیں، انسانی المیے کا آغاز ہے، ہمیں بحیثیت قوم بیدار ہونا ہوگا۔ سیلاب اور کلاؤڈ برسٹ جیسے واقعات اب غیر معمولی نہیں رہے، یہ آئے روز سنگین ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا قیمتی جانوں کے نقصان پر گہرے دکھ کا اظہار۔ بھارت کے یوم آزادی پر ناگالینڈ میں مکمل ہڑتال، بھارتی ریاست نے اپنا 79واں ناگا آزادی دن 14 اگست کو جوش و خروش سے منایا۔ منی پور، ناگالینڈ سرحد اور میانمار کے ناگا سیلف ایڈمنسٹریٹو زون میں بڑے جلوس، ناگا نیشنل سوشلسٹ کونسل کی مرکزی تقریب، کیمپ میں منعقد، الگ شناخت اور آئین کا مطالبہ دہرایا گیا۔ ریلیز اور موٹر کیڈٹس میں ہزاروں افراد کی شرکت، بھارتی فوج کی سخت سیکیورٹی کے باوجود عوامی شرکت میں ریکارڈ اضافہ۔ اور نواسہ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہداء کربلا کا چہلم آج مذہبی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں ماتمی جلوس اور مجالس کا انعقاد، اسلام آباد میں چہلم امام حسین کا مرکزی جلوس امام بارگاہ G62 پر اختتام پذیر ہوگا۔ لاہور میں مرکزی جلوس دہلی دروازے سے برآمد، جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا رات کو کربلا گاہ میں شاہ پہنچے گا۔ کراچی میں چہلم امام حسین کا مرکزی جلوس نثر پاک سے برآمد، مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ ایرانیہ میں اختتام پذیر ہوگا۔ کوئٹہ میں مرکزی جلوس اپنے روایتی راستوں پر رواں دواں، بہشت زینب قبرستان پر اختتام پذیر ہوگا۔ چہلم کے موقع پر سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات، راولپنڈی میں میٹرو بس سروس بند، اسلام آباد میں سروس بحال رہے گی۔